अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हक़ाइक़ विद उमर नज़ीर। आज नाज़रीन जो हमारा टॉपिक है वो एक इंटरनेशनल इशू है। भारतीय फौज ने मकबूजा कश्मीर में एक नहीं दो नहीं बल्कि हजारों खवातीन के साथ जिला कपवाड़ा में उनकी जो है असमतदारी की है। इस पे पूरी दुनिया एक खामोश तमाशाई बनी हुई है। इस वाक़े को, इस दरिंदगी और जो है ये जुल्म की जो इंतहा हुई है, इसको दुनिया के सबसे बड़े अखबार न्यूयॉर्क टाइम ने भी रिपोर्ट किया और फॉरेन मिनिस्टर ऑफ अमेरिका उसने अपनी सालाना रिपोर्ट में भी इस वाक़े को जो है वो मेंशन किया। इस पे किसी भी तरह का कोई भी इंटरनेशनल कानून, कोई भी इंटरनेशनल इदारा, किसी ने कोई कमीशन नहीं बनाया और इस पे कोई अब तक एक्शन नहीं हुआ, जबकि हजारों खवातीन की असमतदारी की गई है। और आज मेरे साथ पैनल में मौजूद हैं सबसे पहले सीनियर जर्नलिस्ट जाहिद अब्बास नकवी साहब, और मेरे साथ मौजूद हैं मोहतरमा मासूमा ज़ारा, बैरिस्टर हैं, सीनियर कानूनदान हैं। सबसे पहले सीनियर जर्नलिस्ट जाहिद अब्बास नकवी साहब से मैं बात करूंगा इस वाक़े के बारे में। शाह साहब, थैंक यू सो मच फॉर योर प्रेशियस टाइम। शाह साहब, क्या कहेंगे नकवी साहब इस वाक़े के बारे में? पूरी दुनिया एक खामोश तमाशाई बनी हुई है इस पे। उमर साहब देखें, वो कौमें जिनके कोई राइट्स ही नहीं होते, जिनकी कोई आवाज़ ही नहीं होती, जिनको कोई जानता ही नहीं है, उन कौमों के साथ फिर ऐसे ही होता है। पाकिस्तान के आप अंदरूनी हालात देख लें कि हमें फुर्सत ही नहीं है एक दूसरे का गिरबान पकड़ने से और एक दूसरे के साथ गुत्थम गुत्था होने से। कश्मीर जो था वो हमारा हॉट इशू था और हमने ही इसको लेके चले हैं पूरी दुनिया में। और ये देख लें कि अब क्या नौबत आ बैठी है कि जिस तरह आप बता रहे हैं कि न्यूयॉर्क टाइम्स ने उसको आइसोलेट किया है, हाईलाइट किया है, लेकिन हमारे किसी चैनल ने उसको नहीं दिखाया। आज बल्कि मैं सुन रहा था कि रा ने एक नई प्लानिंग वहाँ पे लॉन्च की है और वहाँ पे स्मगलर्स उनको शो किया जा रहा है जो फ्रीडम फाइटर्स हैं, और फिर उनके खिलाफ केसेस बनाए जा रहे हैं। ये देख लें कि ये मुस्लिम दुनिया की और पाकिस्तानियों की नाकामी है, और जब तक हम लोग इंटरनली स्ट्रॉन्ग नहीं हो जाते तब तक ये नामुमकिन है कि हम कश्मीरियों के लिए आवाज़ उठा सकें। मुश्किल है ये ना। नकवी साहब, काइंडली बताइएगा कि सारा दिन इंडियन मीडिया वो पाकिस्तानी फौज, पाकिस्तान आर्मी के बारे में जो है बात करते हैं, उनके जो हज़ारों की तादाद में एंकर्स हैं, और हमें, हमारी फ़ौज को जो है वो डीमोरलाइज किया जाता है। तो अपनी फ़ौज उनकी क्या कर रही है? हमारी फ़ौज ने कभी अल्हम्दुलिल्लाह किसी के साथ इस तरह का, आप देखें कि इतनी बड़ी तादाद में औरतों की असमतदारी हुई जिस पे जो है वो भारतीय फ़ौज ने इसमें मेन वाइटल रोल और मेन रोल अदा किया। यार उमर साहब, आप ये देखें कि इंडियन आर्मी की जो दरिंदगी है वो किसी से पोशीदा नहीं है, पूरी दुनिया इसको जानती है। ये 50 साल का केस है, 50 साल से वो काबिज़ है वहाँ पे, भारतीय फौजी है, और उनकी तरफ से कोई अच्छे की तवक्को करना ये तो बिल्कुल ऐसे ही है जैसे आप किसी जो है वो शेर के सामने कोई गोश्त रख दें और कहें वो खाएगा नहीं। हमला तो उन्होंने किया हुआ है और वो इस चीज़ में टोटली इन्वॉल्व हैं। अब जिस तरह से आपने कहा कि हमारी आर्मी और उनकी आर्मी, हमारी आर्मी और उनकी आर्मी में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। वी आर द प्रोफेशनल सोल्जर्स। हमारी आर्मी के जो जनरल्स हैं वो प्रोफेशनल हैं, और आपने देखा होगा उनको कोफ्त भी और उनको तकलीफ़ भी यही है कि हमारी आर्मी दुनिया की बेहतरीन आर्मी में ना सिर्फ उसका शुमार होता है, बल्कि प्रैक्टिकली भी आप देखें कि हमारे साथ जब भी उनकी जंग हुई है हमने उनको हर जगह पे, हर महाज पे उनको शिकस्त दी है। और आर्मी हमारी स्ट्रॉन्ग है, मजबूत है, लेकिन जब तक हमारे सियासी इश्यूज़ और हमारी जो खारजा पॉलिसी है वो बेहतर नहीं होगी तब तक हम कश्मीरियों का केस बेहतर नहीं प्रेजेंट कर सकते। आपने देखा कि इमरान खान ने कहा था कि वो अपने आप को सफ़ीर कहते थे वो कश्मीर का, ना कि मैं कश्मीर की लड़ाई लड़ूंगा। फिर यूएनओ में उनकी बात सुनी जाती थी। अब आप ये देख लेंगे कोई बड़ी पावर, कोई बड़ा मुल्क पाकिस्तान आने को तैयार नहीं है, हम किसी के साथ बात करने को तैयार नहीं है, तो किस तरह से हम ये केस प्रेजेंट कर सकते हैं? इंतहाई जुल्म है कश्मीरियों के साथ, खुसूसन कश्मीरी ख़वातीन के साथ, कि कब से वो बेचारी कुर्बानियाँ दे रही हैं। लेकिन इंशाल्लाह एक ना एक दिन वक्त ज़रूर बदलेगा और हम देखेंगे कि कश्मीर आज़ाद होगा। जी शाह साहब, अपने जो नेशनल मीडिया, पाकिस्तानी मीडिया है, वो किस हद तक इसमें रोल अदा कर सकता है? वो उसका पे क्यों नहीं, इसको, इस हॉट इशू को क्यों नहीं उठाया जा रहा? हमें न्यूयॉर्क से अप्रोच किया देखना गया। है उमर साहब, बड़ी अच्छी आपने बात की है। मीडिया जो है व्यूअरशिप के चक्कर में है। हमारे मुल्क में सियासी महादराई इस कदर शिद्दत इख्तियार कर चुकी है और हमारी आवाम भी वो देखना चाहती है कि सियासत में क्या हो रहा है, इमरान खान आज क्या कर रहा है, शेख रशीद साहब के बारे में जानना चाहते हैं। लेकिन कश्मीरियों का इशू हमने बहुत पीछे ले गए, इसमें हमारे मीडिया का बहुत बड़ा रोल था। हमारा मीडिया बड़ा अच्छा परफॉर्म कर रहा था। आज से अगर हम कुछ 10-20 साल पीछे चले जाएं, हमारा इवन के चैनल्स की कमी थी, हमें लोग कम देखते थे, लेकिन इसके बावजूद हमारा जो कश्मीर का इशू था और उस पर हमारा स्टांस क्लियर था ना। अब तो हम क्लियर ही नहीं है।
ابھی تو ہمیں پتہ ہی نہیں ہے, ہماری میڈیا کو بھی نہیں پتا کیا ہے کہ ہماری پالیسی کیا ہے, کشمیر پالیسی ہے کیا. اگر ہماری کشمیر کمیٹی کی بات کی جائے تو آپ یہ دیکھ لیں کہ کشمیر کمیٹی کا جو چیئرمین ہوتا ہے وہ ایک ایسا ہوتا ہے جو صرف ایک لولی پاپ کے طور پہ دے دیا جاتا ہے. آپ کو اب مجھے پتہ ہی نہیں, میں صحافی ہوں, کہ آج کل چیئرمین کون ہے نگران حکومت میں, یعنی کہ اب جو آپ کی موجودہ حکومت ہے اس میں کون ہے آپ کا چیئرمین, کون ہے کشمیر کمیٹی کا, کسی کو نہیں پتا. تو یہ ہمارا رجحان کشمیر کی طرف سے ہٹا ہے, اس لیے وہ ہمارے اوپر چڑھ دوڑے ہیں اور وہ کشمیریوں کے ساتھ انہوں نے مظالم کی انتہا کر دیا, وہ ظلم ڈھا رہے ہیں وہاں پہ. شاہ صاحب, انٹرنیشنل میڈیا پہ بھی میں آپ کی رائے لینا چاہوں گا کہ بی بی سی ہے, ہم تمام لوگ اس کو جانتے ہیں, گاؤں میں بیکورڈ علاقوں میں بھی بی بی سی کو جانا جاتا ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں جو ہے وہ نان مسلم کی منوپلی ہے, وہ اپنی مرضی سے خبر چلاتے ہیں, مرضی سے رائے قائم کرتے ہیں, اور الجزیرہ جو کہ ایک مسلم چینل ہے جس کے اونر ایک مسلمان ہے, تو ڈونٹ یو تھنک کہ ہمیں الجزیرہ کو فالو کرنا چاہیے؟ یار دیکھیں عمر صاحب, ہم نے بھی دیکھیں کہ یہ تو مشرف صاحب کی مہربانی کہ وہ جاتے جاتے پاکستانیوں کو ایک گفٹ دے کر چلے گئے, اور انہوں نے کیا کیا, ہم نے اس کو کیا کیا, ہم نے اس میڈیا کو آج ڈسپیوٹڈ کر دیا ہوا ہے. ہمارا میڈیا دیکھ لیں کہ انڈیا کے مقابلے میں ہم بہت پیچھے ہیں, ابھی تک ہماری ویورشپ, ہمارا میڈیا اتنی اسٹرینتھن نہیں ہوا. ابھی آپ نے بات کی بی بی سی سی این این کی, اور بی بی سی سی این این ہر میڈیا چینل کے اپنے ذاتی مفادات ہوتے ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی ابھی آپ نے ایک حوالہ دیا کہ نیو یارک ٹائمز نے یہ خبر بریک کی, تو وہ لوگ تو پھر بھی کچھ نہ کچھ خبریت پہ کام کر رہے ہیں اور انہوں نے رول پلے کرنا ہے. لیکن بات پھر وہی ہے کہ انڈیا کی جو خارجہ پالیسی ہے وہ بہت مضبوط ہے ہماری نسبت. وہ آپ دیکھیں کہ دنیا کی 5ویں بڑی اکانومی میں ان کا شمار ہو رہا ہے, بزنس وہ کہاں سے کہاں لے گئے ہیں. ہماری جو فائنینشیل جب تک صورتحال بہتر نہیں ہو جاتی, کشمیر کا کیس لڑنا بہت مشکل ہے. میڈیا کو چاہیے, ہمارے میڈیا کو بھی چاہیے کہ وہ اس پر فوکس کرے. دیکھیں آپ نے ایک بڑی آواز اٹھائی ہے, اور آپ کے ریفرنس سے میں یہ پورے میڈیا کو یہ دعوت دینا چاہتا ہوں کہ وہ آئیں اور اس ٹاپک کو لے کے آگے چلیں. کشمیر کو ہم نے چھوڑ دیا, ہم بلکہ بھول چکے ہیں کشمیر کو. یہ ظلم ہے, یہ زیادتی ہے. وہ لوگ آج بھی جب بھی ان کا کوئی شہید ہوتا ہے تو اس کو وہ پاکستانی پرچم میں لپیٹ کے, پاکستانی ترانہ پڑھ کے پھر دفناتے ہیں, اور ہم کیا کر رہے ہیں, ہم نے ان کو بالکل بھلا دیا ہوا ہے. بھارتی فوج جو ہے جعلی پولیس مقابلے, جعلی بندے مار رہے ہیں, دہشت گرد قرار دے رہے ہیں, گھروں میں گھس کے مارتے ہیں, تو انٹرنیشنل میڈیا یا انٹرنیشنل فورم پہ کوئی کمیشن یا اس طرح کی چیز ہونا کتنا ضروری ہے؟ عمر صاحب دیکھیں نا, میری بات سنیں, ابھی ایک چیز جو ہے وہ قابض ہے, انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے وہاں پہ, انہوں نے اپنا قبضہ وہاں پہ ڈومیننٹ کرنا ہے, اس کو مضبوط کرنا ہے. اس کے لیے وہ ہر جو بھی وہ کام کر سکتے ہیں سیاہ سفید وہ کر رہے ہیں, اور ان سے کوئی بعید نہیں ہے, انہوں نے تو کوئی اچھائی کرنی نہیں ہے. وہ وہاں کے نوجوانوں کو, اب ہم نے دیکھا پیچھے کتنا بڑا ایشو تھا, وہ پیلٹ گن سے وہ مارتے تھے اور ان کی آنکھیں چلی جاتی تھیں, اس کو پوری دنیا نے ہائی لائٹ کیا. اب تو سوشل میڈیا کا دور ہے, ہمیں پاکستانیوں کو چاہیے کہ ہم مین سٹریم میڈیا پہ جانے کی بجائے ڈیجیٹل میڈیا پہ اس کو ہائی لائٹ کریں اور اس کو ہم کوئی نہ کوئی بہتر رنگ دیں. لیکن پھر وہی بات ہے, میں پورے پروگرام میں ایک ہی بات میں نے بار بار ریپیٹ کی ہے کہ پالیسی کا فقدان ہے. جب تک کسی بھی مہم جوئی کو لیڈ کرنے کے لیے کوئی لیڈر نہیں ہوتا, تب تک وہ میسج آپ کنوے نہیں کر سکتے پوری دنیا کو. تو جب تک ہماری پالیسی کلیئر نہیں ہو جاتی, کشمیر پالیسی کلیئر نہیں ہو جاتی, تو ہمیں اس پہ ایمفسائز کرنا چاہیے. کشمیریوں کے ہم پہ بے پناہ احسانات ہیں, اور پاکستان میں بھی کشمیر کے لیے, پاکستانی عوام کے پاس کشمیریوں کے لیے بے پناہ محبت ہے. تو اس محبت کا اظہار ہمیں ڈیجیٹل میڈیا پہ کرنا چاہیے. انڈیا بہت ڈومیننٹ ہے, آپ یہ دیکھ لیں کہ ان کا میڈیا بہت ڈومیننٹ ہے, فیس بک پہ, یوٹیوب پہ سارے لوگ ان کے بیٹھے ہوئے ہیں, تو یہ چیزیں میٹر کرتی ہیں. نو ڈاؤٹ. تھینک یو سو مچ شاہ صاحب. جی ناظرین, جیسا کہ آپ نے سنا, نقوی صاحب نے بڑی امپورٹنٹ بات کی کہ سوشل میڈیا اس میں بہت بڑا کردار ادا کر سکتا ہے, اور پاکستانی نیشنل میڈیا جو سیٹلائٹ چینلز ہیں ان کو بھی اپنا جو ہے وہ مفادات کو ایک سائڈ پہ رکھ کے اپنا عمل درآمد جو ہے اس پالیسی پہ کرنا چاہیے, خارجہ پالیسی پہ کام کرنا چاہیے. انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں جلد ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.